अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आप हज़रात को इस बात का बखूबी इल्म है कि बिहम्दिल्लाहि ताला ग्लोबल स्मूथ फ्लोटिला वो अपने सफ़र की तरफ रवां दवा हैं। और हालिया यूरोप के अंदर जो पार्लियामेंट के सामने मुख्तलिफ ममालिक के लोगों ने एक मुज़ाहरा किया और पार्लियामेंट के अंदर जो मुशावरत की गई उसके जो अहम पहलू हैं वो आप हज़रात समात कीजिए। और गज़ा के लोग हमसे क्या मुतालबा करते हैं, तो ये सेनेटर मुश्ताक अहमद की ज़ुबानी ज़रा समात कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैं यूरोपियन पार्लियामेंट के सामने खड़ा हूँ और अभी यहाँ पर एक दिन का पार्लियामेंट्री कांग्रेस फॉर गजा ग्लोबल स्मूथ फ्लोटिला के प्लेटफॉर्म से वो इख्तिताम को पहुंचा, जिसमें यूरोप, अमेरिका, एशिया, लैटिन अमेरिका और दीगर दुनिया के खित्तों से पार्लियामेंटेरियंस, पॉलिटिकल लीडरशिप, वकला और सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन की लीडरशिप ने शिरकत की और गजा की मौजूदा सूरत हाल को डिस्कस किया और एक ब्रसल्स ताकतवर डिक्लेरेशन, स्ट्रॉन्ग वर्ड्स में एक ब्रसल्स डिक्लेरेशन उसका जारी कर दिया। उसके बाद यहाँ पर मुजाहिरा हुआ, जुलूस निकला और हम यूरोपियन पार्लियामेंट के सामने यहाँ पर एशिया, अफ्रीका, लैटिन अमेरिका और दुनिया के दीगर खित्तों से आए हुए पॉलिटिकल लीडरशिप, पार्लियामेंटेरियंस और लायर्स और सिविल सोसाइटी के मूवमेंट्स के लीडरशिप यहाँ पर एक मुजाहिरा किया और प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रहा है। आज का जो पार्लियामेंट्री कांग्रेस था उसका की टेक अवे क्या थे, मैं मुख्तसरन आप लोगों को बताना चाहता हूँ। पहली चीज ये कि अभी तक गजा की तरफ 39 सिविलियन मिशन गए हैं। ये मिशन जाने चाहिए। जब तक गजा को लिबरेशन, जब तक फलस्तीन को आजादी और हुर्रियत का मंजिल नहीं मिलती, उसी वक्त मुसलसल दुनिया के हर हिस्से से ये मिशन वो जाने चाहिए। और खामोशी जुर्म है, खामोशी कॉम्प्लिसेट है, खामोशी कॉन्सर्ट है, खामोशी जेनोसाइड को सपोर्ट करना है, खामोशी ऑक्यूपेशन को सपोर्ट करना है। इसलिए खामोशी किसी सूरत में नहीं होना चाहिए। अपने एयरपोर्ट्स के सामने मुजाहिरे करो, अपने सी पोर्ट के सामने मुजाहिरे करो, अपने यूनिवर्सिटीज में मुजाहिरे करो और उसके साथ साथ अपने अपने ममालिक के पार्लियामेंट हाउसेस और पॉलिटिकल लीडरशिप के जो बड़े बड़े सरकारी ऑफिस है उनके सामने मुजाहिरे करो। आवाज उठाओ, कदम बढ़ाओ, ललकार को बढ़ाओ, मुजाहिरा करो, धरना दो, प्रोटेस्ट करो, रेजिस्टेंस करो, लेकिन खामोशी किसी भी सूरत में नहीं होनी चाहिए। खामोशी का मतलब है जुर्म, खामोशी का मतलब है नस्ल कुशी के अंदर शरीके कार होना। फलस्तीनी हमसे क्या चाहते हैं? फलस्तीनी हमसे यही मुजाहिमत चाहते हैं। फलस्तीनी हमसे सिर्फ चैरिटी नहीं चाहते, फलस्तीनी हमसे खैरात सिर्फ नहीं चाहते, फलस्तीनी हमसे इंतिफादा चाहते हैं। फलस्तीनी हमसे मुजाहिमत चाहते, ऐसे मुजाहिमत जो लिबरेशन दे। फलस्तीनी हमसे ऐसे रेजिस्टेंस चाहते हैं जो लिबरेशन दे। फलस्तीनी हमसे ऐसे पॉलिटिकल स्ट्रगल चाहते हैं जो उनको आजादी दिलाए। फलस्तीनी हमसे ऐसे जिदोजहद चाहते हैं जो जेनोसाइड को खत्म करे और जेनोसाइड के परपेट्रेटर को कैफर किरदार तक पहुंचाए। यही फलस्तीनियों की हमसे दरखास्त है, अपील है और यही फलस्तीनी हमसे चाहते हैं। इसलिए पॉलिटिकल स्ट्रगल करना, रेजिस्टेंस करना, मुजाहिमत करना, इंतिफादा को उठाना, ये सबसे जरूरी काम है जो कि तमाम इंसानों को अपने अपने ममालिक और इलाकों के अंदर करनी चाहिए। यूरोपीय यूनियन को इस वन डे कांग्रेस के अंदर कंडेम कर दिया गया और ईयू के ऊपर शेम किया गया, इसलिए कि ईयू का रवैया गजा के हवाले से जालिमाना है, मुजरिमाना है और जेनोसाइडल अपार्थाइड रेशिस्ट इजरायली ज़ायनिस्ट रिजीम को सपोर्ट करने का है। और ये डबल स्टैंडर्ड है। जब यूक्रेन के ऊपर रूस का हमला हुआ, 48 घंटों के अंदर रूस के ऊपर सैंक्शन लगा दिए गए, लेकिन 2.5 साल से इसराइल को सैंक्शन नहीं किया जा रहा। जब ग्रीनलैंड की धमकी दी गई, पूरी यूरोप मुत्तहिद हो गई और उसके ऊपर फौरी रिस्पॉन्स दिया ट्रंप और अमेरिका को, लेकिन 2.5 साल से गजा के हवाले से मुजरिमाना खामोशी इख्तियार किए हुए 10 लाख लोगों ने यूरोपीय यूनियन के अंदर अपने दस्तखतों से जो इसराइल यूरोपीय यूनियन एसोसिएशन एग्रीमेंट है, जो जामे तिजारत का माहिदा है, उसको सस्पेंड करने का, मौखर करने का उन्होंने करारदाद 10 लाख लोगों ने दस्तखतों से यूरोपियन पार्लियामेंट को भेजी। लेकिन यूरोपियन पार्लियामेंट पर उस रिजोल्यूशन के ऊपर जब वोटिंग हुई
تو اس کو مسترد کر دیا گیا. گویا جینوسائیڈ کو سپورٹ کر دیا گیا, سپلائی آف آرمز کو سپورٹ کر دیا گیا, وار مشین کو سپورٹ کر دیا گیا, اور غزہ کے خلاف انسان دشمن زائنسٹ اپارٹھائڈ ریشسٹ جینوسائیڈل رجیم کو کا ساتھ جو ہے وہ دیا گیا. اس پہ ہم یورپی یونین اور یورپین پارلیمنٹ کو مذمت کرتے ہیں. اس لیے یورپین پارلیمنٹ کے سامنے ہمارا یہ مظاہرہ وہ ہو رہا ہے. مسلم حکمرانوں کا رویہ شرمناک ہے. اگر مسلم حکمران اپنے سمندری راستے بند کر لیں اور فضائی حدود بند کر لیں, اسرائیل کی اکانومی کولیپس ہو جائے گی. لیکن مسلم حکمران کمپلیسڈ ہیں. 2.5 سال سے راولپنڈی شہر رکھنے والا راولپنڈی شہر جتنا آبادی رکھنے والا اسرائیل اگر جینوسائیڈ کر رہا ہے 1.25 ارب مسلمانوں کے آنکھوں کے سامنے دن دہاڑے, تو یہ مسلم حکمرانوں اور جرنیلوں کی خاموش حمایت کی وجہ سے کر. اس لیے یہ شریک کار ہیں, یہ سہولت کار ہیں, یہ کمپلیسڈ ہیں, یہ مجرم ہیں, اور اس جینوسائیڈ کے اندر ان کی خاموشی کی وجہ سے یہ شامل ہیں. اس لیے ہم مسلم حکمرانوں سے اپیل کرتے ہیں کہ وہ غزہ کو بچانے کے لیے, مسجد اقصی کو بچانے کے لیے, فلسطین کی آزادی کے لیے اپنا کردار ادا کریں. اور جس طرح نیلسن منڈیلا نے کہا تھا کہ اور فریڈم, کہ ہماری جو آزادی ہے وہ انکمپلیٹ ہے, اور فریڈم از انکمپلیٹ وداؤٹ دا فریڈم آف پیلسٹائن. اسی طرح ہماری آزادی اور فریڈم از انکمپلیٹ وداؤٹ دا فریڈم آف کشمیر, وداؤٹ دا فریڈم آف پیلسٹائن. ہماری آزادی, پاکستان کی آزادی نامکمل ہے جب تک کشمیر آزاد نہیں ہوتا, جب تک فلسطین آزاد نہیں ہوتا. اس لیے پاکستان کو کھل کر ڈٹ کر فلسطین کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے, اور کھل کر ڈٹ کر اسرائیل کے ریشسٹ اپارٹھائڈ جینوسائیڈل رجیم کے خلاف وہ کھڑا ہونا چاہیے. غزہ پیس بورڈ یہ سرنڈر بورڈ ہے. غزہ پیس بورڈ میں پاکستان کی شمولیت کے بعد مسجد اقصی کو بند کیا گیا. 11,000 فلسطینی قیدی, ان کے پھانسی دینے کا, ان کو قتل کرنے کا اسرائیل کے جعلی پارلیمنٹ نے قانون منظور کر لیا. ویسٹ بینک کو, مغربی کنارے کو اسٹیٹ پراپرٹی قرار دیا گیا. لبنان کے اوپر حملہ کیا گیا, ایران کے اوپر حملہ کیا گیا. اس لیے پیس بورڈ فراڈ ہے, انٹرنیشنل فراڈ ہے, اور اس کے اندر کوئی پیس نہیں ہے. پیس بورڈ میں پاکستان کی شمولیت کے بعد جینوسائیڈ اور آگے بڑھا ہے, آکوپیشن اور آگے بڑھا ہے, اور سٹارویشن کو اور ہنگر کو ایز اے ویپن آف جینوسائیڈ اسی طرح استعمال کیا جا رہا ہے. 61% غزہ پر ابھی تک اسرائیل کی جو ٹیررسٹ فوج ہے اس کا قبضہ وہ موجود ہے. اس لیے پاکستان غزہ پیس بورڈ سے نکل آئے. فوری طور پر پاکستان کے حکمران غزہ پیس بورڈ سے نکل آئے اور کھل کر اور ڈٹ کر فلسطینیوں کے ساتھ کھڑا ہو جائے. یہاں سے ہم جائیں گے دوبارہ سسکی اور پورٹ آگسٹا سے 24 اور 25 اپریل کو ہم غزہ کی طرف روانہ ہوں گے. گلوبل سمود فلوٹیلا اپنے ساتھ خوراک, ادویات, پانی, بچوں کے لیے فارمولا ملک لے کر, دودھ لے کر بچوں کے لیے وہ غزہ کی طرف جا رہے ہیں. مور دین 100 کنٹریز, مور دین 100 شپس, 1000 پارٹیسپینٹ ہم غزہ کی طرف جائیں گے. ہم ان آرمڈ ہے, ہم ان افریڈ ہے. یہ ایک ہیومینیٹیرین سویلین موو ہے. ہم پوری دنیا کی حکومتوں سے کہتے ہیں, ورلڈ آرڈر سے کہتے ہیں, انٹرنیشنل باڈی سے کہتے ہیں, پوری دنیا کے عوام سے کہتے ہیں کہ گلوبل سمود فلوٹیلا کو سپورٹ کیا جائے. ہم انشاءاللہ غزہ پہنچیں گے, ہر قیمت پر انشاءاللہ غزہ پہنچیں گے. اس ان ہیومن سیج کو توڑیں گے, ہیومینیٹیرین کوریڈور کو اسٹیبلش کریں گے, اور ہیومینیٹیرین ایڈ وہاں پر ہم انشاءاللہ ڈیلیور کریں گے. جینوسائیڈ کے سامنے کھڑے ہوں گے, پرپیٹریٹر آف جینوسائیڈ کو کیفر کردار تک انشاءاللہ پہنچائیں گے. اس لیے آپ جہاں بھی ہو, آپ عمر کے جس حصے میں بھی ہو, آپ جس حیثیت کے مالک ہوں, غزہ کا ساتھ دو, گلوبل سمود فلوٹیلا کا ساتھ دو, ہماری اس کیمپین کا ساتھ دو. سوشل